बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं, पाकिस्तान में इस वक्त सियासी पोजीशन, सियासी मामलात बहुत कशीदा हैं। इस वक्त एक जंग का सा समा है। ये पाकिस्तान खुद बजाते खुद ऐसा लग रहा है कि जैसे इसमें कुछ यहाँ एहतजाज और जलसा और अपना हक के लिए बाहर खड़ा होना काफ़ी हद तक ममनू नज़र आता है। जो इस वक्त बुरहान में और अटक पुल के बाहर जो हो रहा है और जो रावलपिंडी के अंदर इस वक्त हो रहा है, जहाँ पब्लिक निकल गई सर, वो डेफिनेटली बड़ी तकलीफ दह सूरत हाल है। इसको एलेबरेट करने से पहले मैं ज़रा उन खबर की इत्तला दूँ जो आलमी मंजरनामे से कोई शक नहीं मुस्लिम उम्मा का एक बहुत बड़ा नुकसान, वो ताकत, वो रोब जो मुस्लिम उम्मा के पास था, जिसने हर महाज पर इसराइल को शिकस्त दी, जिसने हर महाज पर उन तमाम जिसे कहते हैं ना ताकतों को शिकस्त दी, जो उम्मत मुसलमान पर हमलावर थी या साजिशना से, चाहे इसके कि उम्मत मुसलमान की सुपर पावर्स, उम्मत मुसलमान के वो लोग जिनके पास हर लिहाज से ताकत भी थी, इक़्तिदार भी था, सोच भी था और करने की ताकत और सब कुछ उनके पास था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया। वो खबर सबसे ज़्यादा अहम है, हसन नसरुल्लाह साहब की शहादत की। कन्फर्म हो गई है जी इतलात, पहले इसराइल का दावा था और हसन नसरुल्लाह की शहादत के हवाले से जिस बंकर में उनको निशाना बनाया गया जी, वो तकरीबन 14 मंजिला नीचे तहखाने में था, यानी बेसमेंट 14 मंजिले नीचे थे ज़मीन के, और उस तहखाने में की 14वीं मंजिल पे वो एक बंकर के अंदर मौजूद थे और वहाँ उनको बड़ा एक्यूरेट तरीके से इसराइल ने निशाना बनाया। बिल्कुल नाकाबिले यकीन ये हमला था और मलबा निकालने में थोड़ी देर लगी। कल ये बेसिकली हमला हुआ था और चेक करने में, हसन नसरुल्लाह साहब की शहादत के हवाले से उसको तस्दीक करने में हिज़्बुल्लाह का थोड़ा वक्त लगा और अब ये इतलात कन्फर्म हो गई हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हसन नसरुल्लाह साहब इस हमले में शहीद हो गए। वो खैर हमेशा से तैयार भी थे, लेकिन इस हमले में उनकी साहबजादी और उनकी भी शहादत की इतलात है और जो उनके इमीडिएट जानशीन थे अली कर्की, वो भी इस हमले में शहीद हुए। अब जिनको उनकी जगह पे नामजद किया गया, नईम कासिम के नाम से इतलात है कि उनको हिज़्बुल्लाह का सरबराह मुकर्रर किया गया है। अच्छा, जो चीज़ें समझने वाली हैं वो ये हैं कि काफ़ी कैलकुलेटेड हमला था और अहम चीज़ ये कि इसराइल बहुत सी चीज़ों में बहुत एक्यूरेट जा रहा है। वो जहाँ जिस टारगेट को निशाना बनाना चाहता है, कासिम सुलेमानी से आप शुरू कर लें और उसके बाद इस्माइल हानिया का ईरान पे ले लें आप, और जहाँ चीज़ों इस्माइल हानिया की कोऑर्डिनेट्स इतनी मुकम्मल तौर पर एक्यूरेट थी इसराइल के पास कि ठीक उसने उसी बिल्डिंग को उस वक्त निशाना बनाया जब इस्माइल हानिया ईरान के अंदर उस बिल्डिंग के अंदर मौजूद थे। इसी तरह हेलीकॉप्टर हादसे में जो ईरानी सदर इब्राहिम रईसी शहीद हुए, उनसे मुतलिक भी ये कहा जाता है कि पिछले दिनों जो पेजर्स वगैरह फटे थे काफ़ी ज़्यादा तादाद में, इसमें 13-14 शहादतें हुई थी, उन पेजर्स से मुतलिक ये इतला थी कि इन मुलाकातों में, अक्सर मुलाकातों में ईरानी सदर के पास भी ये पेजर होता था। तो यहाँ तक ही है। तो अब वो जो उनका जो हेलीकॉप्टर क्रैश वाला मामला है ना, उस पर भी एक सवाल है। मुख्तलिफ खबरें इस हवाले से चल रही हैं कि वो भी बाकायदा तौर पर असैसिनेशन अटैम्प्ट ही थी और ये बहुत बड़ी खबर है सर, हिज़्बुल्लाह के सरबराह की इस तरीके से शहादत होना और, और मैं कह रहा हूँ कि हमास से ज़्यादा बड़ी खबर है, इस्माइल हानिया से ज़्यादा बड़ी खबर है, क्योंकि हसन नसरुल्लाह सरबराह भी थे और उन्होंने इस जंग को बहुत जगहों से फैलने से भी रोका हुआ था, यानी एक्यूरेट वो इसराइल तक ही रहते थे, यानी इस जगह जगह जंग को फैलने से भी रोका हुआ था। लेकिन अब चीज़ें मुख्तलिफ होगी, क्योंकि जो खबरें मेरे पास हैं वो ये जंग अब फैलेगी, क्योंकि सबसे पहले तो ईरानी सुप्रीम लीडर जो हैं अली खामनाई साहब, उनसे मुतल्लिक ईरान ने कन्फर्म किया कि उन्होंने फ़ौजी यूनिफॉर्म पहन ली है। तो ये एक बहुत बड़ा साइन होता है उनके लिए ईरान की तरफ से। और इवन इराक़ के एक जंगजू रहनुमा मुक़्तदल सदर, जी हाँ, जिन्होंने अमेरिका को शिकस्त दी थी इराक़ में, और अमेरिका उनको अपना बहुत बड़ा दुश्मन मानता है। तो मुक़्तदल सदर इराक़ी जंगजू रहनुमा है, उन्होंने भी अमेरिका को हवाले से उन्होंने कहा है कि इसराइल के बाद से कहला ने जंग कर दिया। उधर यमन में फ़ौरन तौर पर 4 अमरीकी जो बहरी जहाज़ हैं जो इसराइल को कुमक पहुंचाने के लिए जा रहे थे, उनके ऊपर हमला किया गया है यमनी फ़ौज की तरफ से। तो ये जंग अब बढ़ रही, हाँ जी, ये जंग अब कम नहीं होगी। तो हिज़्बुल्लाह ने तो उसी वक्त कह दिया कि अब हम मज़ीद एक नेक्स्ट स्टेप पर आगे होंगे, तो ये जंग किसी इंसान के जाने से थोड़ी रुकनी है। तो ये मामला वसअत इख्तियार करता है। अब देखते हैं हमारी उम्मा जो है, मरी हुई उम्मा,
اس میں کتنی جان آتی ہے، کیا ہے کیا نہیں ہے. بہرحال کھل کے جہاں یہ کہا جاتا ہے امریکہ کی طرف سے کہ ہم بھرپور سپورٹ کرتے ہیں، تین تین قراردادیں اقوام متحدہ میں پاس ہو گئی لیکن امریکہ نے ہمیشہ ویٹو کیا اسرائیل کے حوالے سے. دیکھتے ہیں غیرت کا کیا تقاضا ہے یہاں یہ چیز ہے. اب آؤں ذرا پاکستان کے حوالے سے. تو تحریک انصاف کا وہ احتجاج لیاقت باغ میں جو ہے وہ کشیدہ صورتحال ہے، کوئی شک نہیں. اٹک پل کے ارد گرد علی امین گنڈا پور صاحب پہلے روکا گیا اور پھر پولیس کی شیلنگ ہو رہی ہے. جس وقت میں بھی آپ سے بات کروں برہان پل کے سراؤنڈنگ یہ سارا علاقہ ہے اور کنٹینرز ہٹائے جا رہے ہیں. علی امین گنڈا پور وہ کرینے ساتھ لے کے گئے تھے. پی ٹی آئی کے جو مشیر اطلاعات ہیں ان کے دعوے کے مطابق تو علی امین گنڈا پور صاحب نے درباری وزراء کے چیلنج کے بعد اس شیلنگ کو ناکام بناتے ہوئے رکاوٹیں ہٹا کر آگے بڑھ چکے ہیں. پہلا ریاست بھرپور طریقے سے اس وقت طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہے اور اس پہ نیکسٹ لیول پہ بھی جانا ہے. اور ادھر راول پنڈی میں بھی کشیدہ صورتحال ہے. جو اپڈیٹس میرے پاس ہے شیلنگ ہو رہی ہے، لوگ باہر نکل آئے ہیں سر اور بہت زیادہ تعداد میں باہر نکل آئے ہیں. کہا تھا نہ کریں، وہ لوگ آ گئے باہر. اور وہاں بھی اس وقت کارکن کافی مشتعل ہیں، وہ گلیلوں کے ذریعے پولیس کے اوپر بھی پتھراؤ کر رہے ہیں اور کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں. تھوڑی دیر پہلے گرفتاری ہوئی تھی بیرسٹر گوہر اور جو پریزیڈنٹ ہے صدر ہیں چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف اور جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ صاحب. تو بیرسٹر گوہر صاحب تو کہتے ہیں کہ مجھے چھوڑ دیا لیکن سلمان اکرم راجہ ابھی تک گرفتار ہیں. پی ٹی آئی کے لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو پنجاب حکومت گرفتار کر سکتی ہے. دیکھیں پروردگار کرے کہ اس حد تک اس صورتحال تک نہ جایا جائے جس تک کھینچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال طاقت کا استعمال اس وقت زبردست طریقے سے جاری ہے اور جس طریقے سے حکومت کی طرف سے پریس کانفرنسز آ رہی ہیں 1 2 3 اس کے حساب سے تو اس وقت یہ پوزیشن ہے. دنیا کن چیلنجز میں ہمارے پاس اور ہم کس پوزیشن پر آ کر کھڑے ہو گئے. کیسے ہمیں ڈبے کی طرح ڈڈوؤں کی طرح شادولہ کے چوہے کی طرح ہمیں ایک جگہ پہ بند کر دیا گیا. ہم کن معاملوں میں الجھ رہے ہیں. چیلنج دیکھیں کتنا بڑا. آپ کی عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے مسلم امہ کی، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. 1 سال میں 3 بڑے نقصان، ابراہیم رئیسی، اسماعیل ہانیہ حماس رہنما اور اب حسن نصر اللہ. یہ پوزیشن ہے. اچھا ادھر شمالی وزستان میں ایک حادثہ ہوا اور شیوا کے مقام پر آئل فیلڈ ہے جی، ماڑی پیٹرولیم کمپنی ہے جی، اور اس کا چارٹرڈ ہیلی کاپٹر تھا جس سے اڑان بھرنے کی کوشش میں اس کا انجن فیل ہو گیا اور وہ کریش کر گیا اور اس کی جو ٹیل ہے وہ زمین سے ٹکرائی ہے. 3 غیر ملکی روسی پائلٹ سمیت 14 مسافر تھے جن میں سے 6 جاں بحق ہو گیا، 8 زخمی اور زخمیوں کو سی ایم ایچ اسپتال منتقل کیا گیا ہے. تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. ہاں یہ کنفرم ہوا کہ تقریب کاری نہ ہونے کی اطلاعات ہیں، یعنی تقریب کاری کے عنصر کو مائنس کر دیا گیا. یہاں تقریب کاری نہیں ہوئی ہے، یہاں تک یہ خبریں اس وقت ہیں. اور ادھر حکومت نے ایک خبر دی ہے اور اس پہ بہت زیادہ خوشی بھی منائی جا رہی ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب کی رات کو ملاقات ہوئی ہے جو بائیڈن صاحب سے. اب تو خیر لندن پہنچ گئے. امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات ہوئی کیونکہ یونائٹڈ نیشن میں جو ممالک کے سربراہان جو موجود تھے نا ان کے لیے ایک عشائیت تھا جس میں شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے اور اس دوران ایک تصویر جاری کی گئی ہے جو امریکی صدر جو بائیڈن اور فرسٹ لیڈی کے ساتھ ان کی ملاقات کے دوران تھی اور کہا جا رہا ہے کہ بڑی وارم ملاقات ہوئی ہے، 2 طرفہ موڈ پر بات چیت ہوئی ہے. نون لیگ بہت زیادہ خوش ہے اس ملاقات کے حوالے سے. یہ اب تک اپڈیٹ چل رہی ہے سر. اللہ کرے مجھے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ابھی بہت زیادہ گرفتاریاں اور کریک ڈاؤن ہوگی پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو قطعاً خوش نہیں ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد الوالد.